इंफॉर्मेशन अब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है कि पाकिस्तानी फ़ौज का भारत पर शदीद हमलों का आगाज़। पाकिस्तानी फ़ौज का लश्कर मोरकों पर पहुंच गया। मोदी की मौत का परवाना जारी कर दिया गया। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान फ़ौज ने भारत की उल्टी गिनती शुरू कर दी। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तानी फ़ौज का भारत पर शदीद हमलों का आगाज़। पाकिस्तानी फ़ौज का लश्कर मोर्चों पर पहुंच चुका है, जिसमें LOC और दीगर आज़ाद कश्मीर के सेक्टर्स शामिल हैं। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान भारी असला तैनात करने जा रहा है भारत के ख़िलाफ़। भारत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मरतबा फिर कशीदगी बढ़ चुकी है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाक फ़ौज ने भारत पर एक तबाह कुन हमला किया, जिसमें कई भारतीय फ़ौजी जहन्नम वासिल हो चुके हैं। मुतअद्दिद चौकियां तबाह हो चुकी हैं। इसके अलावा कहा जा रहा है कि भारत की जानिब से मुसलसल पाकिस्तान पर बमबारी करने का सिलसिला शुरू होने वाला है, जिससे भारत कई मरतबा पाकिस्तान को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। भारत के वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगल रहे हैं। उनका कहना है कि आज़ाद कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाएंगे। भारत पाकिस्तान में घुस कर वार करेगा, जिस तरह पहले वार करते आए हैं। इसके अलावा कहा जा रहा है कि शुरू से ही कश्मीर हमेशा दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े की जड़ रहा है। पाकिस्तान कश्मीर को अपनी शहरक कहता है, जबकि भारत उसे अपना अटूट अंग मानता है। कश्मीर के मसले पर कई जंगें और झड़पें हो चुकी हैं, लेकिन अब तक ये मसला हल नहीं हो सका। हालिया कशीदगी भी इस तनाज़े की एक और कड़ी है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान माजी में होने वाली झड़पें दोनों ममालिक के लिए भारी जानी माली नुकसान का बाइस बनी हैं, लेकिन हर बार दोनों मुल्कों ने अपने मफादात की हिफाजत के लिए सर्दी झड़पों में हिस्सा लिया है। हाल ही में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने भारी असलहा भारत की सरहद पर जो तैनात कर दिया है, और कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी फ़ौज ने भारतीय चौकियों को निशाना बनाया, जहां से पाकिस्तान के शहरी इलाके और फ़ौजी मकामात पर हमले किए जा रहे थे। पाक फ़ौज ने मुनज़्ज़म इक़दाम के तहत इस पर हमला किया। पाक फ़ौज ने इस हमले में जदीद हथियारों और मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल किया, जिसकी बदौलत भारतीय फ़ौज को पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। ये हमला न सिर्फ भारतीय फ़ौज के लिए एक झटका था, बल्कि उसने भारतीय हुकूमत को भी हिला कर रख दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में मुतअद्दिद भारतीय फ़ौजी हलाक हुए। कई फ़ौजी चौकियों को तबाह बर्बाद कर दिया गया। भारतीय मीडिया में इस हमले के बाद काफ़ी हलचल हुई है और भारतीय हुकूमत पर अवामी दबाव बढ़ गया है कि इस हमले का जवाब दे। भारतीय हुकूमत की जानिब से इस हमले के फ़ौरन बाद कोई वाज़ेह बयान नहीं आया, लेकिन भारतीय मीडिया में इस हवाले से काफ़ी क़यासराइयाँ हो रही हैं। भारत की फ़ौजी क़यादत भी इस हमले से हैरान है, क्योंकि वह पाकिस्तान की इस कदर मजबूत जवाबी कार्रवाई की तवक्को नहीं कर रही थी। ये हमला भारत की दाखिली सियासत पर गहरे असरात छोड़ सकता है, और कहा जा रहा है कि भारतीय हुकूमत को न सिर्फ बैनुल-अक़वामी सतह पर दबाव का सामना करना पड़ेगा, बल्कि अंदरूनी मुल्क भी इसे अवाम और सियासी मुखालफत का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान ने इस वक्त जवाबी हमले का फ़ैसला किया जब भारत की फ़ौजी सरगर्मियाँ अपनी अरूज पर थीं। इस वक्त को चुनने का मकसद ये है कि भारत को एक वाज़ेह पैगाम दिया जाए कि पाकिस्तान किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। इस हमले के बाद भारत को एक बार फिर अपनी फ़ौजी हिकमत अमली पर गौर करना पड़ेगा। पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया कि वो किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देगा। ये वाक़या दोनों मुल्कों के दरमियान मुस्तक़बिल में होने वाली फ़ौजी झड़पों की नौइयत को भी मुतासिर कर सकता है, और बैनुल-अक़वामी सतह पर भी इस हमले के बाद काफ़ी हलचल मच गई है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि भारत की जानिब से ख़तरनाक तरीन हमले किए जा रहे हैं। पाकिस्तान ने भी इस वक्त जवाबी हमला करने का फ़ैसला किया जब भारत की फ़ौजी सरगर्मियाँ अपनी अरूज पर थीं। इस वक्त चुनने का मकसद ये था कि भारत को एक वाज़ेह पैगाम दिया जाए कि पाकिस्तान किसी भी जारियत का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार बैठा है।
اور کہا جا رہا ہے کہ LOC پر بھی دونوں ملک آمنے سامنے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ LOC پر جو قیاس رائیاں کی جا رہی تھیں، بھارت کی فوجی قیادت اس کی وجہ سے کافی پریشان دکھائی دیتی تھی۔ رپورٹس کے مطابق پاک فوج نے بھارتی چوکیوں کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فوج نے حالیہ کے نزدیک اپنی فوجی سرگرمیاں بڑھا دیں۔ LOC میں دونوں بھاری ہتھیاروں کی نقل و حرکت اور فوجیوں کی تعیناتی میں اضافہ کیا جا رہا تھا، جس سے صاف ظاہر تھا کہ بھارت کوئی بڑا قدم اٹھانے کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ رپورٹس کے مطابق پاک فوج نے بھارتی فوجیوں کو چوکیوں کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ اس کے علاوہ مزید کہا جا رہا ہے کہ LOC پر پاکستان اور بھارت آمنے سامنے ہے۔ LOC پر شدید جھڑپیں دیکھنے میں آ رہی ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اس وقت بارڈر پر موجود ہیں اور بارڈر پر پہنچ چکے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے LOC اور اطراف کا دورہ کرنے بھی شروع کر دیے ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف کو LOC کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ ISR نے بتایا ہے کہ آرمی چیف نے چوکوٹھی سیکٹر میں کنٹرول لائن پر تعینات فوجیوں سے بات چیت کی، جوانوں کے ساتھ وقت گزارا۔ ISPR کا کہنا تھا کہ آرمی چیف نے جوانوں کی جنگی تیاری اور بلند حوصلے کی تعریف کی۔ LOC پہنچنے پر کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ یہ 400 کلومیٹر دور تک بغیر کسی مزاحمت سفر کر سکتا ہے۔ اس کے اندر ایک H-1200 یوکرین کا بنایا تھا اور جدید تھا۔ اس کے علاوہ مزید کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ پاک فوج خطے میں ابھرتے ہوئے چیلنجز اور خطرات سے آگاہ ہے۔ ملک کو درپیش اندرونی اور بیرونی چیلنجوں کی طرف پوری طرح توجہ مرکوز ہے۔ پاکستان کی سلامتی، پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف کسی بھی خطرے کا مؤثر جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اطلاعات کے مطابق درمیانی شب انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے کپواڑہ میں وادی نیلم کی دوسری جانب انڈین فوج اور مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپیں ہو رہی ہیں، اور جس میں انڈین فوج کے 4 فوجی ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستانی فوج کی جانب سے جاری بیان میں بڑا الزام عائد کیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان بھارت کو سبق سکھانے کے لیے ہر وقت تیار بیٹھا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ سیز فائر کی خلاف ورزی LOC پر جو بھارت کر رہا ہے، اور پاکستان نے بھی شیلنگ کا منہ توڑ جواب دیا ہے۔ ISPR کے بیان کے مطابق پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقوں میں وادی نیلم کے علاقے، نکرون کی شاردا، دھنیال، شاکوٹ، جورا، نوسری سیکٹر، وادی لیپا کے دانا، منڈیال، کیانی، وادی جہلم کے چاہم، پانڈو، وادی باغ کے پیر کانتی، سانک، حاجی پیر، بیدوری، کیلیر سیکٹر اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ مزید کہا جا رہا ہے کہ اس جانب انڈین فوج کا کہنا تھا کہ پاکستان نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں لائن آف کنٹرول کے قریب گوریز اور اوڑی سمیت متعدد سیکٹروں میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے فائرنگ اور شیلنگ کی۔ پاکستانی فوج کے بیان کے مطابق انڈین فوج نے LOC کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ صرف فوجی چوکیوں تک محدود نہیں رکھا، بلکہ عالمی قوانین کے تحت خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی کو بھی شدید قسم کا نشانہ بنایا ہے۔